अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम अल्लाह ताला के फजल से सूरह अल बकरा की दो आयात 189 और 190, इसको इसका लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जुमा पढ़ेंगे। औज़ुबिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये स्क्रीन आप देख रहे हैं। व ला, ये आपको इन दोनों अल्फाज का, ये हरूफ का मतलब पता है। व मतलब और, ला मतलब नहीं, मत। और मत ताकुलू, मैंने आपको बताया था कि अरबी ज़ुबान में जब किसी काम से मना करना हो तो उसके लिए ला लगाया जाता है। और जिस काम से मना किया जा रहा हो उसे, उस फेल से पहले ते लगा दी जाती है। तो आपने इन्हीं सबको में पहले पढ़ा होगा। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखें। ये है वकुलू। वा और कुलू, कुलू का मतलब है खाओ, तुम सब खाओ। ये जमा के लिए है, वकुलू वशरबू। ठीक है, पिछली आयत में आपने ये पढ़ा। यहाँ पे अल्लाह ताला फरमाता है वला ताकुलू। तो ये नहीं कहा वला कुलू, बल्कि है वला ताकुलू। तो कायदा ये है कि जब किसी काम का करने को कहा जाए तो उससे पहले तो वही उसी फेल को इस्तेमाल किया जाता है, जैसे मैंने अभी बताया, कुलू व कुलू और खाओ। और जब कहा जाए कि मत करो ये काम या मत खाओ तो इसमें है वला ताकुलू। और जैसे वहाँ पे कुलू में, ये देखें, मैं आपको दोबारा दिखा देता हूँ। इसमें वाव और अलीफ आखिर में है, तो इसका मतलब है ये जमा के लिए है। अगर खाली कुल होता, यानी ये काफ पेश लाम कुल, तो एक बंदे को मुखातिब किया जाता है, एक बंदे को हुक्म दिया जाता है कि खाओ। लेकिन जमा के लिए है वकुलू, वाव और अलीफ आखिर में है, इसके लिए जमा के लिए है। यहाँ भी जमा के लिए है वला ताकुलू, और मत तुम सब खाओ। समझ आ गई आपको मेरा ख्याल है। तो वला ताकुलू, और तुम मत खाओ, अमवालाकुम, अमवाला मालों को, कुम अपने, यानी अपने अम्बाल को मत खाओ। तो खाने से जाहिर है कि यहाँ मुराद ये नहीं, जैसे कि हम रोटी खाते हैं, फल खाते हैं, तो उसी तरह जो माल है उसको भी खाने लगे। बल्कि मतलब यहाँ पे ये है कि उसको इस्तेमाल ना करो। वला ताकुलू अम्वालकुम, और मत तुम खाओ अपने मालों को। तो जैसे मैंने बताया ना कि जो ये लफ्ज़ है अम्वाल, तो उसके लाम के ऊपर ज़बर है, इसका मतलब है कि ये मफूल है, यानी इस पे ऊपर काम हो रहा है। ताकुलू अम्वालाकुम बैनकुम, अपने दरमियान, यानी अपने दरमियान जो माल हैं तुम्हारे, उनको मत खाओ। बिल बातिल, ये है बे अल बातिल। तो बातिल की लाम के नीचे जेर है, इसलिए कि यहाँ पे पहले बे आ गया है जो हरफ जर है। तो अब ये बनेगा बे अल बातिल, गलत तरीके से, झूठ से, फरेब से, धोखेबाजी से, ऐसा मत करो। वतुदलू, ये वतुदलू जो है वो इसी लाम के साथ है। वला, वला ताकुलू वला तुदलू, वला ताकुलू वला व तुदलू। यहाँ पे भी ते वही है, मना करने के लिए। दुलू का मतलब है अ, रिश्वत देना, या हुकाम के पास जाना और उनको नजराना पेश करना गलत काम के लिए। वतुदलू, और ना तुम पेश करो, बेहा उसके साथ, यानी झूठ फरेब के साथ, बेहा झूठ के साथ, इलल हुक्काम, हुकाम की तरफ, यानी हुकाम है जो है उनको तुम ये पुरानी उर्दू में ना इसको कहते थे डाली देना, डाली पेश करना। जब जो राया है वो अपने अफसरों के पास जाते थे तो वहाँ उनके लिए नजराने लेके जाते थे, फल लेके जाते थे, इस तरह की चीज़ें लेके जाते थे। उसको कहते थे डाली देना, डाली पेश करना। तो उसका मतलब ये होता था कि मैं अपने अफसर को, अपने हाकिम को
ये डाली पेश करूं ताकि उससे फ़ायदा उठा सकूं। तो ये वही लफ्ज़ है, वतुदलू, और मत तुम पेश करो बेहा उसके साथ, यानी उसी नीयत के साथ, उसी झूठ के साथ, इलल हुक्काम, हुक्काम के सामने, ले ताकुलू, ले, आपको पता है ले का मतलब है के लिए, ताकुलू तुम खाओ, ले ताकुलू ताकि तुम खाओ, फरीकन एक हिस्सा, मिन अमवाले मालों में से या अमवाल में से, मिन अवालिन ना से लोगों के मालों में से, बिल इसमें गुनाह के साथ। तो यहाँ पे अल्लाह ने मना कर दिया कि मिन अमवालिन ना से बिल इसमें, तुम गुनाह के जरिए अपने जो माल है उसका कुछ हिस्सा लोगों का जो है वो मत खाओ। वला ताकुलू अम्वालकुम, और तुम मत खाओ अपने अम्वाल बैनकुम अपने दरमियान, बिल बातिल बातिल तरीके से, व तुदलू बेहा, और ना ही तुम उसको पेश करो, इल्लल हुक्काम हुक्काम की तरफ, ले ताकुलू ताकि तुम खाओ। तो हुक्मरान को कुछ रिश्वत दे दी, कुछ डाली पेश कर दी कि आप ये ले लें, और ये फलां जो ठेका है वो मुझे दे दें, फलां कॉन्ट्रैक्ट मुझे दे दें, ये माहिदा मेरे साथ कर लें और ये इसके पैसे ले लें। हालांकि वो हमारा हिस्सा नहीं है, वो लोगों का हिस्सा है। लिताकुलू फरीकम मिन अम्वालिन से, ताकि तुम खाओ कुछ हिस्सा अम्वाल में से लोगों के गुनाह के साथ, वान तुम, और तुम हो तालमून जानने वाले। तो जानते बूझते हुए किसी और का जो माल है उसमें से कुछ हिस्सा किसी और का जो नसीब है, किसी और का जो हक है, वो हुक्मरानों को डालियां देकर, उनको रिश्वतें देकर मत खाओ। और पता है, ये नहीं पता कि ये नहीं कि हम जानते नहीं हैं, जानते बूझते हुए ये काम करते हैं गुनाह के जरिए। यस अलूना का, तो यस अलूना वो पूछते हैं, आपको पता है जो ये या है वो फेल मुजारे की निशानी है। इसका मतलब ये है कि जो प्रेजेंट टेंस है, प्रेजेंट पार्टिसिपल है, वो जाहिर करता है हाल को या मुस्तकबिल को, दोनों को। यस अलूना वो पूछते हैं का आपसे। तो ये आपने पहले भी ये लफ्ज़ आपके सामने आया होगा, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखें साला का, तो साला वो पूछता है का आपसे, वज़ा, और जब साला का, साला उसने पूछा का आपसे, तो यहाँ पे माजी का है सीगा, साला का पूछा आपसे, तो उसमें भी का आया आखिर पे, यहाँ पे भी है यस अलूना का। यस अलूना वो पूछते हैं, तो ये ऐसे भी हो सकता था कि यस अलो, यस अलो का मतलब है वो पूछता है, ये वाहिद के लिए है, यस अलो वो पूछता है या वो पूछेगा। यस अलूना, यस अलूना वो पूछते हैं, और यस अलूना का वो पूछते हैं आपसे। तो ये का जो आखिर में है ये मुखातिब के लिए है कि आपसे पूछा जा रहा है, जिस बंदे से अल्लाह ताला बात करे, यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, उनके मुतल्लिक अल्लाह ताला फरमाता है कि वो आपसे पूछते हैं, वो सब लोग। अनिल अहिल्ला, अन का मतलब है कि मुतल्लिक, अहिल्ला जो है वो अ, हिलाल की जमा है। और आपको पता है कि जो हिलाल है वो पहली 3 रातों के चांद को कहते हैं। तो उसके अलावा और उसके नाम है, बदर है, कमर है। तो हिलाल पहली 3 जो रातें होती हैं इस्लामी महीने की, उसका नाम हिलाल रखा जाता है। तो होता तो वो एक ही है, लेकिन अल्लाह ताला ने उसको जमा के तौर पे इस्तेमाल फरमाया, क्योंकि हर महीने में होता है, और पहले 3 दिन जो निकलता है वो पहले ज़रा छोटा होता है, फिर ज़रा बड़ा होता है, फिर उससे बड़ा होता है, फिर उसके बाद वो बदर बनता है, कमर बनता है। ये सलूना का अनिल अहिल्ला, वो पूछते हैं आपसे हिलालों के मुतल्लिक, यानी वो जो पहली 3 रातें हैं उनके जो चांद हैं उनके मुतल्लिक पूछते हैं। हम तो सब कुछ चांद कह देते हैं ना, पहली रात का भी आता है तो हम कहते हैं चांद निकल आया, लेकिन अरबी में उसको हिलाल कहते हैं, इसलिए वो रोयत हिलाल कमेटी जो बनी हुई है। कुल
ان سے کہہ دو ہیا وہ ہے، یعنی یہ مونس کا صیغہ استعمال کیا گیا ہے اہلا کے لیے، کل ہیا، اور ہیا جو ہے اس کا مطلب ہے شی یا وہ، کل ہیا کہہ دے کہ وہ مواقیت ہو، مواقیت جو ہے وہ میقات کی جمع ہے، اور میقات کا مطلب ہے کہ ایک معین جگہ، وقت کے لحاظ سے یا مقام کے لحاظ سے۔ آپ لوگ شاید جانتے ہوں گے کہ جب لوگ حج کرنے جاتے ہیں تو ایک خاص جگہ ہوتی ہے جہاں سے پھر وہ احرام باندھتے ہیں اس کو کہتے ہیں میقات۔ اور مختلف جو ملکوں سے لوگ آتے ہیں مختلف ڈائریکشن سے، ان کے الگ الگ میقات ہیں، یعنی جو مکہ میں داخل ہوتے ہیں جو مغرب سے آ رہا ہو اس کا اور میقات ہے، جو مشرق سے آ رہا ہو اس کا اور میقات ہے، جو شمال سے آ رہا ہو اور جو جنوب سے آ رہا ہو، ان سب کے الگ الگ میقات ہیں۔ تو میقات یعنی وہ مقام ہے جہاں پہ ایک تعین کیا گیا ہے کہ یہاں سے آپ نے احرام باندھنا ہے، اس کی جمع ہے مواقیت، یہ وقت کے لحاظ سے بھی ہے۔ تو جب وہ پوچھتے ہیں اہلا کے متعلق، یعنی جو ہلال نکلتے ہیں ان کے متعلق وہ پوچھتے ہیں، تو کل ان سے آپ کہہ دیں ہی یا وہ ہیں مواقیت، اوقات کے تعین ہیں، یعنی اوقات کس چیز کے ہیں یہ اللہ تعالیٰ آگے بتاتا ہے، مواقیت تو وہ اوقات کے تعین ہے للناس سے، لوگوں کے لیے۔ تو یہاں پہ بھی آپ کو پتا ہے لے الناس، لے کا مطلب کے لیے، جیسے یہاں پہ بھی آیا ہے فریقم بل اسم بے الاسم بے الباطل ہے، تو یہاں پہ ہے لے الناس، یہاں پہ تھا لے تاکلو، یہ لے تاکلو، تو لے کا مطلب ہے کے لیے۔ اب دیکھیں کتنی جو جامع زبان ہے عربی، کے ایک لفظ ایک حرف کے ساتھ مفہوم ادا ہو گیا، لے اس کا مطلب کے لیے۔ تو کل ہی یا مواقع، تو ان سے کہہ دو کہ یہ اوقات کے تعین ہے لے الناس سے، یعنی اس کو پڑھیں گے للناس سے، لوگوں کے لیے، والحج، اور حج کا بھی۔ تو یہ مہینے کے جو شروع ہوتے ہیں اس کے لیے بھی، اور حج بھی اسی کے مناسبت سے ہے۔ ولیسا، اور نہیں ہے، البر، نیکی، بر نیکی کو کہتے ہیں، اور نہیں ہے، یہ نہیں ہے نیکی، بے ان کے تعتو، تم آؤ عطا کا مطلب ہوتا ہے جو عربی کا لفظ ہے عطا، یہ سر، تو عطا کا مطلب ہوتا ہے آنا، اور عطا کا مطلب دیا جانا بھی ہوتا ہے۔ تو تعتو، تم آؤ، یہاں پہ دیکھیں پھر آخر پہ واو اور الف ہے، یہ جمع کے لیے ہے، بے ان تعتو کہ تم آؤ، البیوتا، گھروں میں۔ تو دیکھیں بیوتا کی تے کے اوپر زبر ہے، اس کا مطلب ہے کہ یہ مفعول ہے، بے انتات البیوتا، اور یہ نیکی نہیں ہے، ولیس البر بے انتات البیوتا، اور یہ نیکی نہیں ہے کہ تم آؤ گھروں میں، من ظہورہا، ان کے پچھواڑوں سے۔ ظہور جو ہے وہ زہرا کی جمع ہے، اور زہرا کا مطلب ہوتا ہے کمر، یعنی پشت انسان کی جو ہے۔ اور عربوں میں یہ ایک رواج تھا کہ اگر بیوی سے لڑائی ہوتی تھی تو وہ کہتے تھے کہ تمہاری کمر میری ماں جیسی ہے، اس کو کہتے تھے اظہار۔ اور اظہار کا مطلب غلبہ بھی ہوتا ہے، کیونکہ انسان کمر پہ سارا بوجھ اٹھاتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا جو مزدور ہیں بڑی بڑی جو بوریاں ہیں وہ کمر پہ اٹھاتے ہیں، سامان کمر پہ اٹھاتے ہیں، تو اس کو بھی ظاہرہ کہتے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ ہے پشت۔ تو غلبہ بھی اس کا مطلب ہوتا ہے، فرمایا اللہ تعالیٰ نے لیظہرہ علی الدین کلہ، تاکہ وہ اس کو تمام دینوں پر غالب کر دے۔ اور ایک جگہ اور فرمایا کہ لا یظہر علی غیبہ احدا الا من ارتضی من رسول، کہ وہ اپنے رسولوں کے سوا کسی کو غیب پر غلبہ عطا نہیں کرتا۔ تو یہاں پہ من ظہور ہا کا مطلب ہوتا ہے ان کے پچھواڑوں سے، یعنی گھروں کے پچھواڑوں سے، من ظہور ہا، ہا جو ہے وہ پروناؤن ہے، یعنی کہ اسم ضمیر ہے گھر کے لیے، گھروں کے لیے، من بیوت کیونکہ جمع ہے نا، تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جمع کے لیے اکثر چاہے وہ مذکر ہو مونس ہو، اس کے لیے جو پروناؤن ہے وہ مونس کا استعمال ہوتا ہے۔ تو لیس البر ولیس البر برو بان تاتوا البیوت، اور نیکی یہ نہیں ہے کہ تم آؤ گھروں میں، من ظہورہا، ان کے پچھواڑوں سے، ولیکن لیکن یا بلکہ، البر نیکی یہ ہے، من اتقا، جو تقوی اختیار کرے۔
تو اصل چیز، اصل جو نیکی ہے وہ تقوی اختیار کرنا ہے۔ وَأْتُوا الْبُيُوتَ، اور تم آؤ گھروں میں، من ابوابہا، ان کے دروازوں سے، یعنی سامنے سے آؤ، پیچھے سے آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور یہ زندگی کے ہر عمل میں، ہر فعل میں، ہر شعبے میں آ، آگے سے آنے کی کا حکم دیا گیا ہے، یہ نہیں کہ الٹے طریقے سے آئیں اور پیچھے سے آئیں۔ تو اس میں فرمایا کہ تم سامنے سے آؤ، اور نیکی تو یہی ہے کہ جو تقوی اختیار کرے، تو تقوی بھی اختیار کرے۔ وات البیوت، اور آیا کرو گھروں میں، من ابوابہا، ان کے دروازوں سے، واتقوا اللہ، اور اللہ سے ڈرو، اللہ کا تقوی اختیار کرو، لعلکم، تاکہ تم تفلحون، تم فلاح پا جاؤ، تم سب کامیاب ہو جاؤ۔ تو یہ ہمارا آج کا سبق تھا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔